नाजरीन, बांग्लादेश के अंदर इनकलाब आने के बाद से लेके हमने देखा है कि एक तरफ जहां इंडिया और बांग्लादेश के ताल्लुकात ख़राब हो रहे हैं, जिसमें मेन कसूर इंडिया का है, वो इस तब्दीली को हज़म करने को तैयार नहीं, एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है। दे वर कॉट ऑफ गार्ड। उनकी शायद कैलकुलेशन में नहीं था कि इतना ज़्यादा नक्शा चेंज हो जाएगा, वहाँ पर उनको शायद पता नहीं चला है मेरे ख्याल से, और वो मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं है। पॉलिसी मेकर्स जो इंडिया के हैं इस तब्दीली को एक्सेप्ट करने के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड नहीं है। तो इस हवाले से हमने देखा है कि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात ख़राब हुए हैं, इंडिया और बांग्लादेश के, और उसका असर हमें फिर बॉर्डर्स के ऊपर भी पड़ता हुआ नज़र आ रहा है। बॉर्डर्स जो दोनों मुल्कों के हैं वो हॉट लगे पड़े हैं, आए दिन वहाँ पर कुछ ना कुछ गड़बड़ हो जाती है। तो एक तरफ जहां इंडिया और बांग्लादेश के ताल्लुकात हमें ख़राब होते हुए नज़र आए हैं, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में हमें इसी अरसे के दौरान बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट होती हुई नज़र आई है। इसी हवाले से एक तारीख़ी दौरा हुआ, हिस्टोरिकल दौरा। बांग्लादेशी मिलिट्री के जो सेकंड इन कमांड हैं, लेफ्टिनेंट जनरल कमरुल हसन साहब, इनकी सरबराही में एक बड़ा पावरफुल किस्म का बांग्लादेशी मिलिट्री का एक डेलीगेशन पाकिस्तान आया, और वहाँ पर उनकी जो मुलाकातें हुई हैं जिन ऑफिशल्स के साथ, उनको देखकर साफ तौर पर यही नज़र आ रहा है कि दोनों मुल्क बहुत ज़्यादा संजीदा हैं, बहुत ज़्यादा संजीदा हैं डिफेंस के मामलात को आगे बढ़ाने के लिए और डिफेंस के टाइज को स्ट्रेंथन करने के लिए पाकिस्तान और बांग्लादेश बहुत ज़्यादा संजीदा नज़र आ रहे हैं। लेफ्टिनेंट जनरल कमरुल हसन साहब की मुलाकात हुई आर्मी चीफ के साथ GHQ के अंदर, पाकिस्तानी मिलिट्री के हेडक्वार्टर्स में। उसके बाद इनकी मुलाकात हुई पाकिस्तान की एयरफोर्स के चीफ के साथ। ये दो मुलाकातें हमने यहाँ पर कवर की थी। हमने इस प्रोग्राम के अंदर आपको बताया था कि उनके अंदर क्या क्या चीज़ें डिस्कस हुई हैं। अब ये डेलीगेशन पाकिस्तान में मौजूद रहा है, काफ़ी दिनों से लेकर ये वहाँ मौजूद हैं और काफ़ी इंपॉर्टेंट शख्सियात के साथ इनकी मुलाकातें हुई हैं। ऐसी ही एक इम्पॉर्टेंट मुलाकात इनकी कल यानी 17 जनवरी को पाकिस्तान की नेवी के चीफ के साथ भी हुई है। तो आर्मी चीफ के साथ मुलाकात हो गई इनकी, एयरफोर्स के चीफ के साथ हो गई, और अब 17 जनवरी को कल वाले दिन नेवी के चीफ के साथ भी इनकी मुलाकात वहाँ पर हुई है। और उसके अंदर भी जो मामलात डिस्कस किए गए हैं वो सिग्निफिकेंट नौयत के हैं। दोनों मुल्कों ने इस बात पे इत्तफाक किया हुआ है कि ज्वाइंट एक्सरसाइजेज भी होंगी दोनों की, और इसके अलावा ट्रेनिंग्स के हवाले से भी दोनों मुल्कों ने एग्री किया है कि वहाँ पर भी कुछ किया जाएगा, और डिफेंस के जो ताल्लुकात हैं उनको नेवी की सतह पर मजबूत बनाने के लिए स्टेप उठाए जाने पर इत्तफाक किया है दोनों मुल्कों ने। पाकिस्तान का एक बड़ा न्यूज़ आउटलेट है द न्यूज़ इंटरनेशनल, इन्होंने इस इम्पॉर्टेंट मीटिंग पे रिपोर्ट किया कि पाकिस्तान डिस्कस्ड नेवल कोऑपरेशन, रीजनल सिक्योरिटी विद बांग्लादेश। नेवल चीफ emphasizes initiatives to ensure maritime security and peace in region। इसमें वो कहते हैं कि the principal staff officer PSO of the Armed Forces Division of Bangladesh, Lieutenant General SM Kamrul Hassan, visited Naval headquarters and called on the Chief of the Naval Staff Admiral Naveed Ashraf। इसमें क्या क्या चीज़ें डिस्कस की गई हैं, क्या क्या चीज़ें दोनों ने एग्री की हैं, इस हवाले से वो कहते हैं कि ड्यूरिंग द मीटिंग मैटर्स ऑफ म्यूचुअल इंटरेस्ट, the regional maritime security environment and prospects for enhanced bilateral naval collaboration between the two countries were discussed. Various avenues of cooperation including training, exchange of visits and the conduct of bilateral naval exercises between the navies of Pakistan and Bangladesh were also highlighted। अब देखें, स्कोप तो मौजूद था पहले से ही। पाकिस्तान और बांग्लादेश की जो नेवीज़ हैं या आर्मीज़ जो दोनों मुल्कों की हैं या जो एयर फोर्सेस हैं, इनके दरमियान बहुत कुछ था एक दूसरे को ऑफ़र करने के लिए, कोऑपरेशन बढ़ाने के लिए स्कोप मौजूद था, लेकिन वो जो पोटेंशियल था वो लॉक्ड था, लॉक लगा के रखा हुआ था उसके ऊपर। शेख हसीना साहिबा ने इस हद तक रिस्ट्रिक्शंस थी बांग्लादेश की सिक्योरिटी जो इस्टेब्लिशमेंट है उसके ऊपर, इतनी ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस थी कि एक होता है पोर्ट कॉल। पोर्ट कॉल में ये होता है कि मुख्तलिफ जो नेवल शिप्स होते हैं या मुख्तलिफ जो जहाज़ होते हैं वो दूसरे मुल्कों के इजाज़त से उनके पोर्ट्स पे जाते हैं। अगर रास्ते में कोई रिपेयर कोई करनी हो जहाज़ को, या कोई भी ज़रूरत का सामान हो वहाँ से पोर्ट से लेना या कुछ भी, तो पोर्ट कॉल देते हैं शिप्स। ये नॉर्मल प्रैक्टिस है सारी दुनिया के अंदर।
تو وہاں پر وہ ان پورٹس کے پاس جاتے ہیں، ان پورٹس کے اوپر جاتے ہیں اور جو بھی ریکوائرڈ فیسلٹی ہوتی ہے وہ اویل کرتے ہیں. لیکن شیخ حسینہ کے دور میں اتنا زیادہ ریسٹرکشنز تھیں کہ پاکستانی جہازوں کو پورٹ کال کی بھی اجازت نہیں تھی. آپ آ ہی نہیں سکتے یہاں پہ. انڈیا کے آ سکتے ہیں، پاکستانی نہیں آ سکتے، باقی ملکوں کے آ سکتے ہیں، یہ نہیں آ سکتے. این ڈی ٹی وی میں ذرا آپ کو تھوڑا عرصہ پہلے کی چھپی ہوئی یہ خبر دکھاتا ہوں. چائنا بلٹ پاک وارشپ ڈاکس ان لنکا آفٹر بنگلہ دیش ڈینائز پرمیشن. پاکستانی نیوی کا جہاز تھا، انہوں نے ادھر جانا تھا، کوئی پورٹ کال انہوں نے ایسے ہی دی تھی وہاں بنگلہ دیشی پورٹ کے اوپر، لیکن ان کو اجازت نہیں دی گئی شیخ حسینہ کے دور میں. وہ لگا نہیں بھائی ادھر نہیں آؤ، جاؤ ادھر سری لنکا چلے جائیے. کہتے ہیں دا ڈاکنگ آف دی پاکستانی وارشپ ایٹ دی سری لنکن port came days after Colombo urged Beijing to defer the visit of Yuan Wang 5, a Chinese research vessel, after India expressed security concerns. تو معاملات یہ تھے. نیوی بنگلہ دیش کی ہے، ملک بنگلہ دیشیوں کا ہے، لیکن یہاں پر بھی انڈیا کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے پالیسیز شیخ حسینہ صاحبہ ڈیزائن کر رہی تھی، انڈیا کو خوش کرنے کے لیے. صرف ان کو یہ ڈر تھا کہ یہ پاکستانی جہاز اگر ایسے ہی ایون آرڈنری قسم کی کوئی وزٹ پہ بھی آتا ہے، ایسا ہی پورٹ کال پہ، تو بھی انڈیا ناراض ہو جائے گا، اس لیے ان کو آنے ہی نہ دو. یوں لگ رہا تھا جیسے وہ برطانیہ کے دور میں جب انگریزوں کی یہاں پر حکومت تھی نا، تو یہاں ہندوستان کے لیے وائسرائے آتا تھا، ایک گورنر آتا تھا، وہاں سے غلامی کی زندگی گزار رہے تھے اس ریجن کے لوگ، تو ان کا جو حاکم ہوتا تھا وہ ملکہ برطانیہ سلیکٹ کرتی تھی کہ یہ جا کر تو ہندوستان کو چلائے گا. تو یوں لگتا تھا جیسے یہ وائسرائے بنی ہوئی ہیں بنگلہ دیش کے اندر انڈیا کی، اور ان کو وہاں سے جو ڈکٹیشن مل رہی ہے یہ وہی کر رہی ہیں. تو یہاں تک انہوں نے ریسٹرکشنز لگا کے رکھی ہوئی تھیں کہ بھلے ہی دونوں ملک ایک دوسرے کو بہت زیادہ بینیفٹ دے سکتے ہوں، اس کے پوٹینشیل موجود ہو، لیکن وہ چونکہ پاکستانی ہے تو فائدے کی چیزیں بھی نہیں لینی ان سے، بنگلہ دیش نے نہیں لینی. انہوں نے ایک ریسٹرکشن بنگلہ دیش کے اوپر لگا کے رکھی ہوئی تھی، لیکن اب چونکہ وہ ریسٹرکشن ہٹ گئی ہیں تو دونوں ملک تعلقات کے اندر نارملسی لے کر آئے ہیں اور میوچل بینیفٹ کے جو اسٹیپس ہیں وہ اٹھاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اچھا، یہاں پر بھی ایک انٹرسٹنگ چیز آپ کو دکھانا ضروری ہے. یہ جو پاکستان کی نیوی کے چیف کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے، اس میں بھی بنگلہ دیش اور پاکستان کا جو جھنڈا ہے وہ جناح صاحب کی تصویر کے ساتھ ہمیں نظر آیا ہے. یہ پیٹرن جو ہے وہ اس وقت بھی نظر آیا جب بنگلہ دیش کے آفیشلز اور آرمی چیف پاکستان کا ان کی ملاقات ہوئی، اس میں بھی جناح کی تصویر نظر آئی. اور پاکستان کے ایئر فورس کے چیف کے ساتھ جب ملاقات ہوئی بنگلہ دیشی آفیشلز کی، اس میں بھی دونوں ملکوں کے جھنڈے اور جناح کی تصویر نظر آئی. اور پاکستان کے نیوی کے چیف کے ساتھ بھی جب ان کی ملاقات ہوئی ہے تو اس کے اندر بھی ہمیں دونوں ملکوں کے جھنڈے اور جناح کی تصویر نظر آئی. اگین ایک میسج دیا جا رہا ہے کہ جناح ایک ایسا فیکٹر ہے کہ جہاں سے دونوں ملک اپنے ٹائز کو ری بلڈ کر سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک انٹرسٹنگ آبزرویشن تھی جو کہ اس میٹنگ کے اندر بھی نظر آئی. باقی کی دو میٹنگز کی طرح اس میں بھی ہمیں یہی پیٹرن سیم نظر آیا ہے. لیکن دا گڈ تھنگ از دیٹ دونوں ملکوں نے اس بات پہ اتفاق کیا ہے کہ آرمی اور ایئر فورس کی طرح نیوی کے بھی شعبے میں یہ دونوں ملک اپنے ٹائز اسٹرینتھن کرنے پہ دلچسپی رکھتے ہیں.